अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुशामदीद। नाजरीन इकराम, मेरी आज की वीडियो एक तारीखी वीडियो है जो कि सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमहुल्लाह के बारे में है। इनके नाम से कौन वाकिफ नहीं। ये एक कुर्द थे और इनका खानदान कुर्दों का सबसे ज्यादा इज्जतदार खानदान समझा जाता था। और इसकी वजह यह थी कि इनके खानदान में से कभी भी किसी को गुलाम नहीं बनाया जा सका था। इनके कबीले का नाम रवादिया था, जो कि आज़रबाईजान की सरहद के करीब तिफलिस नामी शहर के साथ आबाद था। और नाजरीन इकराम, इनके चचा शेर को और वालिद नजमुद्दीन अय्यूब भी इस इलाके में कोई चरवाहे नहीं थे, बल्कि इंतजामी और सियासी मामलात में माहिर और जंगजुआना सलाहियतों में तेज थे। कुछ मौरखीन ये गलती कर जाते हैं कि वो सलाहुद्दीन अय्यूबी का ताल्लुक उनकी पिछले नस्लों में जाकर अरबों से मिलाने लगते हैं। शायद इसकी वजह यह हो कि उनकी नज़र में सिर्फ अरब ही फतुहात के माहिर थे या बेहतरीन जंगी कमांडर हुआ करते थे। लेकिन नाज़रीन इकराम, अगर तारीख की तरफ देखें तो इस्लामी तहजीब को बनाने वाले अजीम लोगों में कई कौमियतों के लोग नजर आते हैं। मिसाल के तौर पर सुल्तान फातेह, नूरुद्दीन जंगी और उस्मान गाजी वगैरह तुर्क थे, जबकि ख्वाजा निजामुल मुल्क ईरानी थे और सलाहुद्दीन अय्यूबी का खानदान कुर्द था। तो नाज़रीन इकराम, मेरी आज की वीडियो सलाहुद्दीन अय्यूबी की जंगी फतुहात पर नहीं बल्कि इनकी शादियों की तारीख के बारे में है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपनी तमाम जिंदगी में कितनी शादियां की। आज की वीडियो में आप इनकी बेगमात के नाम और मुख्तसर तारीख जानेंगे। इसके अलावा इन बीवियों में से सलाहुद्दीन अय्यूबी की कितनी औलाद हुई, इनके क्या नाम है। इसके अलावा सलाहुद्दीन अय्यूबी टोटल कितने भाई थे और इनकी कितनी बहनें थी, इस बारे में भी आप लोग जानेंगे। तो यानी कि आज की वीडियो में आप लोगों को सलाहुद्दीन अय्यूबी के पूरे खानदान की तफसील मिलेगी। सबसे पहले अगर सलाहुद्दीन अय्यूबी की बीवियों की तरफ आए तो नाजरीन इकराम, ये बात बड़ी हैरत अंगेज सी लगती है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के एक एक जंगी कारनामे पर तो पूरी तारीखी किताबें मौजूद हैं और मुसलमान मोरखीन के अलावा ईसाई मोरखीन ने भी सलाहुद्दीन अय्यूबी के जंगी कारनामों को कलमबंद किया है। लेकिन जब हम इनकी जाती जिंदगी की तरफ आते हैं तो ये देखकर हमें हैरानी होती है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी की बीवियों या उनके औलाद के बारे में तारीख दानों का कोई वाज़ेह इत्तफाक मौजूद नहीं। अरब मोरखीन के यहाँ कुछ और तारीख है, जबकि सलीबी मोरखीन कुछ और लिखते हैं। लेकिन एक बात के बारे में अक्सर मोरखीन का इत्तफाक है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी की पहली बीवी का नाम शमसा खातून था। तो आइए इनकी बीवियों की तारीख शमसा खातून से ही शुरू करते हैं। तो नाजरीन इकराम, शमसा खातून सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की जोजा थी, जिनसे इनके सबसे बड़े बेटे अल मलकुल अफजल नूरुद्दीन अली की विलादत हुई। लेकिन तारीखी हवालाजात में इनका तस्करा बहुत महदूद है और आमतौर पर इनका जिक्र सलाहुद्दीन अय्यूबी की एक दूसरी बीवी जिनका नाम असमतुद्दीन खातून है तो इनके मुकाबले में कम किया जाता है। यहाँ ये बात जिक्र करना भी जरूरी है कि कुछ मोरखीन के यहाँ सलाहुद्दीन अय्यूबी की किसी भी बीवी का नाम शमसा खातून नहीं था और ये एक फर्जी किरदार है। लेकिन तारीख में मौजूद 4 किताबों में शमसा खातून का जिक्र मौजूद है। नंबर 1, इमादुद्दीन इस्फहानी की किताब अल बरकुश शामी में शमसा खातून का तस्करा मौजूद है। यहाँ मैं बताती चलूँ कि इमादुद्दीन इस्फहानी, जो कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर के मौरिख थे, इनके मुताबिक शमसा खातून से सलाहुद्दीन अय्यूबी का बेटा अल अफजल नूरुद्दीन अली 1170 ईस्वी में पैदा हुए थे। शमसा खातून के हवाले से दूसरे मौरिख का नाम है इब्न शद्दाद। इब्न शद्दाद ने अपनी किताब, जिसका नाम अल नवादिर सुल्तानिया वल मुहासिनुल यूसुफिया में सलाहुद्दीन अय्यूबी की औलाद का जिक्र किया है और उनके बेटे अल अफजल नूरुद्दीन के मुतालिक बताया है कि इनकी वालदा शमसा थी। इसके बाद बारी आती है एक और मौरिख अबू अब्बास अल कलकशंदी की, और ये अपनी किताब जिसका नाम सुबहुल आशा है उसमें लिखते हैं कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के 12 बेटे थे, जिनमें अल अफजल, याकूब और दूसरे भी शामिल थे। इनमें याकूब भी शमसा खातून से पैदा हुआ था, जिनकी पैदाइश 1176 ईस्वी में हुई थी। और चौथे नंबर पर जिस मौरिख को जिक्र करना चाहूंगी उसका नाम इब्ने वासिल है और उन्होंने अपनी किताब वफरजुल कुरूब फिर अखबार बनी अय्यूब में सलाहुद्दीन अय्यूबी की बीवियों और औलाद का मुख्तसर जिक्र किया है, लेकिन शमसा खातून के बारे में ज्यादा तफसील फराहम नहीं की। तो नाजरीन इकराम, इससे ये मालूम होता है कि शमसा खातून की इब्तदाई जिंदगी, उनकी पैदाइश या उनके हालात हाजरा के बारे में मोरखीन ज्यादा नहीं जानते और उनका बुनियादी फोकस सलाहुद्दीन अय्यूबी की जंगी मुहिम्मात की तरफ था। लेकिन यहाँ ये बताना जरूरी है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के बेटे, जिनका नाम अल अफजल था, तो उन्हें सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पहले अपना जानशीन बनाया, लेकिन बाद में अपने बेटे अल अजीज उस्मान को अपना जानशीन बनाकर अल अफजल को इस हक से दस्तबरदार कर दिया। और शमसा खातून के बारे में आखिरी बात ये कि वो सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ शाम मुंतकिल हुई, जहाँ इनके बेटों की परवरिश हुई। और जब सलाहुद्दीन अय्यूबी मिस्र गए थे तब उनके साथ शमसा खातून भी थी। अब बात करते हैं नाजरीन इकराम
صلاح الدین ایوبی کی دوسری بیوی کی جن کا نام عصمت الدین خاتون تھا، جنہیں تاریخ میں عصمت خاتون بھی کہا جاتا ہے۔ عصمت خاتون دمشق کے حکمران معین الدین اونر کی بیٹی تھی۔ عصمت خاتون کی شادی 1154 عیسوی میں نور الدین زنگی کے ساتھ ہوئی۔ تو عصمت الدین خاتون وہ عورت تھی جنہوں نے نور الدین زنگی کی وفات کے بعد دمشق کو صلیبیوں کے قبضے میں جانے سے بچایا، اور پھر جب دمشق کے امراء نے 1176 عیسوی میں صلاح الدین ایوبی کو شام کا کنٹرول سنبھالنے کی دعوت دی، تو اس کے بعد عصمت الدین خاتون کی شادی صلاح الدین ایوبی سے ہوئی، جس سے ایوبی اور زنگی خاندانوں کے درمیان اتحاد مضبوط ہوا۔ اور ناظرین اکرام، جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ ہر عظیم مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، اور انہوں نے ہی صلاح الدین ایوبی کو حوصلہ دیا کہ وہ عرب خطے جو کہ صلیبیوں کے قبضے میں ہیں انہیں آزاد کروائیں۔ اور ناظرین اکرام، ایک ذہانت سے بھرپور عورت ہی کسی مرد کی کامیابی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ عصمت خاتون ایک زیرک سیاست دان تھی اور دمشق کے معاملات میں ان کا گہرا اثر و رسوخ تھا۔ اس کے علاوہ وہ صلاح الدین ایوبی کے وفادار اور جنگی معاملات میں مہارت کی وجہ سے ان کی بہترین مشیر بھی تھی۔ اور یاد رہے کہ عصمت خاتون سے شادی کے بعد ہی صلاح الدین ایوبی نے خود کے دمشق کے تخت کا محافظ ہونے کا اعلان کیا، اور پھر مصر کے ساتھ ساتھ وہ شام کے علاقے کے بھی حکمران بن گئے۔ مورخ ابن کثیر اپنی کتاب البدایہ والنہایہ میں لکھتے ہیں کہ قاضی ابن ابی عشرون نے صلاح الدین ایوبی اور عصمت خاتون کا نکاح پڑھایا، اور نکاح کے 2 دن بعد صلاح الدین ایوبی واپس مصر چلے گئے۔ عصمت خاتون نے اپنی عوام کے لیے کئی مساجد، مدارس اور ہسپتال بھی تعمیر کروائے۔ ان کا تعمیر کردہ ایک مدرسہ جس کا نام الخاتونیت الجوانیہ ہے، تو یہ خواتین کے لیے وہ مدرسہ تھا جہاں سے کئی مسلمان خواتین نے تعلیم حاصل کی اور اپنے علم کی روشنی سے دنیا کو چمکایا۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام، تاریخ کی کتابوں میں صلاح الدین ایوبی کے حوالے سے ان کی کچھ ایسی بیویوں کے نام بھی موجود ہیں جو زیادہ مشہور نہیں۔ ان میں ایک نام ام علی کا ہے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان سے صلاح الدین ایوبی نے 1174 عیسوی میں شادی کی، اور ان سے صلاح الدین ایوبی کا ایک بیٹا بھی پیدا ہوا جس کا نام الظفر ابو بکر تھا، اور ام علی کی وفات 1186 عیسوی میں ہوئی۔ اس کے علاوہ صلاح الدین ایوبی کی ایک اور بیوی عائشہ بنت شیرکوہ کا نام بھی ملتا ہے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ صلاح الدین ایوبی کے چچا شیرکوہ کی بیٹی تھی، تو اس حساب سے یہ صلاح الدین ایوبی کی کزن تھی، اور ان کی شادی عرب مورخین کے مطابق صلاح الدین ایوبی سے 1159 عیسوی میں ہوئی، جبکہ ان کی وفات کا سال 1182 ہے، اور اس سے زیادہ تاریخ میں ان کا کچھ خاص ذکر نہیں۔ اب آتے ہیں صلاح الدین ایوبی کی اولاد کی طرف۔ تو ناظرین اکرام، تاریخ کے مطابق صلاح الدین ایوبی کے 12 یا 17 بیٹے تھے۔ ان میں الملک الافضل نور الدین علی، اماد الدین ابو الفتح عثمان، ابو عباس الخضر، ابو منصور غازی، ابو الفتح مسعود، ابو یوسف یعقوب اور ابو سلیمان داؤد اور ابو الفضل موسیٰ مشہور ہیں۔ کچھ عیسائی مورخین نے ذکر کیا ہے کہ صلاح الدین ایوبی نے یروشلم کی فتح کے بعد ایک عیسائی عورت سے بھی شادی کی تھی جس کا نام ایزابیل تھا۔ اسے یروشلم سے پکڑا گیا تھا، اور اس سے صلاح الدین ایوبی کے 2 بیٹے ہوئے، جن میں سے ایک کا نام اماد الدین شادے اور دوسرے کا نام نصیر الدین مروان تھا۔ لیکن ناظرین اکرام، مسلمان مورخین کی کتابوں میں ایسی کوئی روایت نہیں ملتی، جبکہ صلاح الدین ایوبی کی صرف ایک ہی بیٹی کا ذکر تاریخ میں ملتا ہے جس کا نام مونسہ خاتون تھا۔ ان کی شادی نور الدین زنگی کے بیٹے جن کا نام الملک العادل تھا، تو ان کے بیٹے الملک الکامل سے ہوئی۔ اس کے علاوہ صلاح الدین ایوبی کی 2 بہنیں تھیں، ان میں سے ایک کا نام ست الشام تھا، اور صلاح الدین ایوبی کی یہ بہن نیک سیرت، جلیل القدر اور علم کی سرپرستی کرنے والی خاتون تھیں۔ انہیں تاریخ میں اس لیے بھی بلند مقام حاصل ہے کیونکہ ان کے خاندان میں 35 بادشاہ شامل تھے۔ ان کی شادی ان کے چچا شیرکوہ کے بیٹے ناصر الدین محمد کے ساتھ ہوئی، جو کہ حمص کے حکمران تھے۔ ست الشام کے علاوہ صلاح الدین ایوبی کی ایک اور بہن کا ذکر ملتا ہے جن کا نام رابعہ یا ربیہ خاتون تھا۔ صلاح الدین ایوبی کی یہ بہن انتہائی نیک خاتون تھی، اور ان کی شادی عصمت خاتون کے بھائی معین الدین اونر کے ساتھ ہوئی، اور سعد الدین مسعود کے انتقال کے بعد رابعہ خاتون کی شادی الامیر مظفر الدین کوکپوری سے ہوئی۔ اور ناظرین اکرام، یہ تاریخ میں وہ پہلا حکمران تھا جس نے سرکاری سرپرستی میں عید میلاد النبی کا تہوار باقاعدہ منانے کا آغاز کیا تھا۔ اور صلاح الدین ایوبی کے علاوہ ان کے کئی اور بھائیوں کے نام بھی تاریخ میں ملتے ہیں۔ ان میں تورانت شاہ، الملک العادل سیف الدین، تغتقین، شاہین شاہ اور تاج الملک ابو سعید بوری شامل ہیں۔ ان میں الملک العادل سیف الدین ان کے سب سے مشہور بھائی ہیں، جو صلاح الدین ایوبی کے بعد ایوبی سلطنت کے سلطان بنے۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی صلاح الدین ایوبی کے تمام خاندان کی مختصر سی تاریخ۔
آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔